अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ JK हाउस नई दिल्ली में 7 दोहन ताम जारी रोजन वलिस संभव उत्सव प्रोग्राम सांस कर आमुत यथ मज LG मनोज सिन्हा कमिश्नर सेक्रेटरी समाजी बहबूद महकम शीतल नंदा तो दोमो जिम्मेदारों अलाव मुख्तलिफ रियासतन हिंद अहदारों तलब इलमो नौजवानों तो दस्तकारों शिरकत कर अत मौके पे LG मनोज सिन्हान प्रोग्रामस दस तुल तत तमो वोनमुत जम्मू कशीर च तरक्की हज वत पे गामजन तो नौजवानन तलब इलमन तो दस्तकारन हुंद अत मज अहम रोल ये जन तमो वोन यन प्रोग्रामन हंद सांस कर मकसद मुल्क कन दोयमन हिस्सन मज रोजन वालन लूकन यी जम्मू कशीर हंदिस मौजूद सूरत हालस हवाले त जान दिन युत जन मुल्क कन दोयमन हिस्सन मज रोजन वल लूक त अमि निश जानियाब सपदन ये जन प्रोग्रामस मज मुख्तलिफ महकमों तो दस्तकारों तरफ कया स्टाल त लागन आमद यमन हुंद LG मनोज सिन्हान पान त मुआयन कोर। में पिछले 4-5 वर्षों में जो कुछ बदलाव हुआ है, जिस तरह का नया जम्मू कश्मीर बना है, उसको पूरे देश के लोग जान सकें, इसके लिए एक 7 दिन का महोत्सव, संभाव महोत्सव किया है। मैं अपनी पूरी टीम को बधाई देना चाहता हूं। सामान्य तौर पर आप देखें तो PRC ऑफिस या जो भवन हैं विभिन्न राज्यों और यूटीज़ के, वो उस प्रदेश के आने वाले अधिकारियों, राजनीतिक प्रतिनिधियों या चुने हुए प्रतिनिधियों के रहने और जाने की जगह हो गई। एक नया प्रयास जम्मू कश्मीर के PRC और उनके ऑफिस ने शुरू किया है, जिसकी मैं सराहना करता हूं। जो बच्चे हमारे जम्मू कश्मीर के देश के विभिन्न हिस्सों में रोजगार के लिए जाते हैं, एडमिशन्स के लिए जाते हैं, उनको बेहतर कोचिंग कैसे दी जा सकती है, इसके लिए भी एक प्रयत्न इन लोगों ने प्रारंभ किया है। और जम्मू कश्मीर की जो विशिष्टता है, जैसे अभी हाल ही में कई GI टैग हमने प्राप्त किए हैं, जो हमारा विशेष कौशल है, हस्तशिल्प, हथकरघा, हमारी पेपर मेसी, कालीन या बसोली पेंटिंग, इसकी एक प्रदर्शनी लगाई है, जो हमारे युवा विभिन्न क्षेत्रों में बेहतर काम कर रहे हैं। और जम्मू कश्मीर सरकार का जो विशेष फोकस है, HADP होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्लान, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, मैं समझता हूं कि उसकी एक प्रदर्शनी लगाई है। वहाँ की क्यूजीन कैसी है, आर्ट कैसा है, कल्चर कैसा है, ये देश के लोग जान सकें और जम्मू कश्मीर जाने के बजाय यहीं देख सकें जम्मू कश्मीर। मैं समझता हूं कि उसका एक बहुत ही सराहनीय प्रयत्न। यपर संभव उत्सव प्रोग्रामस मज शिरकत करने वालों लूकों तरफ वन आमुत यन प्रोग्रामन हंद सांस कर सत कल्चर दोयमन लूकन ताम वातनावनस मज आसानी सपदन तत जम्मू कशीर हंज दस्तकारी पोचर दिनस मज त मदद मिलन यम सत अथ कामन सत वाबस्त दस्तकारन त आन चोर जिनुक मौके फराहम सपदन। जो अल्लाह ने हमें बहुत माला माल रखा है नेचुरल रिसोर्सेज से, और उन नेचुरल रिसोर्सेज से हम जो ग्रो कर रहे हैं उसमें हमारे एप्पल है, पीयर है, जो वॉलनट, आलमंड, तो जो बहुत सारी चीज़ें जो टेम्परेट है कश्मीर वैली में, और हमारा सब ट्रॉपिकल जो जम्मू डिवीज़न भी आता है उसमें हमारे आम, लीची वगैरह सारे ये है। तो इन ब्रीफ मैं ये कह दूं कि जो हमारा हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस है, हमारी इस वक्त जो टर्नओवर है वो करीबन 15,000 करोड़ रुपए का है। जो बेस, अगर हम बेसिक पिलर हम कहें इकोनॉमी का, जम्मू कश्मीर की इकोनॉमी का, वो है हॉर्टिकल्चर। तो उसके अलावा जो हम यही सारी चीज़ें, हमारा इस वक्त कंपटीशन है जो यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ है, और उसके अलावा हमारा कैलिफोर्निया के साथ है, लेकिन हमारा प्रोड्यूस जो, जैसे हमारा वालनट जो आप देख रहे हैं सामने है, तो ये ऑर्गेनिक है और इसमें हमने बड़ी तरक्की की है। अगर हम देखेंगे जैसे हमारे यूनिवर्सिटीज़ है, शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर साइंसेज है जम्मू या श्रीनगर की, उसके अलावा जैसे हमारे पास और भी इंस्टीट्यूट्स है, जिसमें हमारा सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ टेम्परेट हॉर्टिकल्चर। आपके पास ये तमाम चीज़ें अवेलेबल हैं, अगर कोई बाहर से आकर के ख़रीदना चाहता है, लोग न्यूज़ देखेंगे उसके बाद यहाँ पर आएंगे, तो क्या इतना अवेलेबल है आपके पास कि लोग आकर के यहाँ पर इसको ख़रीद सकते हैं? देखिए, हम सिर्फ प्रमोशनल एक्टिविटीज़, हमारा जो टारगेट है, अगर आप देखेंगे यहाँ हमारी सबसे बड़ी मंडी, एशियाज़ फर्स्ट लार्जेस्ट मंडी जो है वो इस वक्त आज़ाद
शहजादपुर मंडी है, वहाँ पर हमारा फ्रेश फ्रूट अनलिमिटेड आता है। उसके अलावा जो हमारी खारी बावली मंडी है और जितनी भी मंडीज़ यहाँ है, चाहे वो APMC है से रेगुलेटेड होती हों या AP अनरेगुलेटेड है, उन सारे में हमारा मटेरियल काफ़ी आता है। और जहाँ भी लोग चाहें, क्योंकि हमारा टेस्ट जो है जम्मू कश्मीर के जो ये फ्रूट्स है उनका टेस्ट, उनका जो उनकी क्वालिटी है वो दुनिया में फेमस है। हमारा नाम और फेम इन क्वालिटी। शॉल एम्ब्रॉयडरी कर रहे हैं। शॉल एम्ब्रॉयडरी, ये JNK का ही प्रॉपर वर्क है? प्रॉपर वर्क है, JNK के हैं, हम श्रीनगर से हैं। श्रीनगर से हैं। तो ये बताइए, ये एक जो आप एम्ब्रॉयडरी कर रहे हैं, ये सूट यहाँ पर अवेलेबल है, ये मिलता है यहाँ पर, या आप इंडिकेटिव तौर पर यहाँ पर कर रहे हैं? नहीं, ये जम्मू में अवेलेबल है, दिल्ली में भी है, हर एक स्टेट में अवेलेबल है ये हमारी शॉल्स। आज LG आपके पास अभी आए थे? LG साहब हमारे पास है, बहुत खुश हो गए कि LG साहब हमारे पास आए, कि हमारे फन को देखा उसने, और हम प्रमोट आगे भी कर सकते हैं, करेंगे। वो बहुत सारा मटेरियल लेके आए हैं, बहुत सारा मटेरियल लेके आए हैं, कश्मीर आर्ट का पूरा सामान लेके आए हैं, लाए हैं काफी मटेरियल। अगर कोई शॉपिंग करने आएगा तो उसको मिलेगा? हर एक चीज़ मिलेगा, हर एक छोटी शाल से पश्मीना शाल। जम्मू कश्मीर दोमें जिलन जिला राजौरी तो पुंछस मज पुलिस तरफ मंशियात मुखालिफ मुहिम मजीद सख्त कर आम। तत पुलिस तरफ अकिस मुसद्दिक इतला मिलनस पे अकिस नाकस दौरान अख मंशियात फरोश मंशियात हेत गिरफ्तार करना आमुद। पुलिस बयानस मज वन आमुद सद्दाम हुसैन नाउक अख मंशियात फरोश चरस हेत गिरफ्तार करना आमुद तो मामलस हवाले केस दर्ज कर मजीद तहकीकात शुरू करना आमुद। इसका नाम है सद्दाम हुसैन शाह। ये समोड बुदल का रहने वाला है। इससे लगभग 23 छल्लीस चरस की बरामद हुई है, जिसका लगभग वेट 500 ग्राम है। सर, ये क्या कोई पहले इनपुट इस तरह थी या ये पहला पुराना मुंशियात? नहीं, ये पुराना मुंशियात है, इस पे इनपुट पहले ही थी और इस पे हमारा चेक चल रहा था। ये इसको भी हम एक काफ़ी बड़ी कामयाबी मानते हैं, क्योंकि ये इस पर काफ़ी अरसे से काम कर रहे थे हमारे कुलविंदर जी, मतलब ऑल क्रेडिट टू हिम। इसने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की इस मसले में, और 430 ग्राम हमें इससे ये चरस 23 छलियाँ मिली। प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन में इसने बताया कि मैंने श्रीनगर से लाई है, और आगे के बंदे भी हमने आइडेंटिफाई किए हैं। होपफुली हमें और रिकवरीज होंगे, ऐसा हमें लग रहा है। बिल्कुल, पुलिस की हमेशा कोशिश रहती है कि यहाँ अमर सिंह कॉलेज श्रीनगर मज आज नेशनल रोड सेफ्टी हवाले प्रोग्राम साज करना आमुत, यथ मज ट्रैफिक पुलिस के जिम्मेदारों, मोटर व्हीकल महकम के अहदेदारों, कॉलेज इंतजामिया, ट्रांसपोर्टरों तो तलब इलमों शिरकत कर। अत मौके पे ट्रैफिक कानून हवाले कथन दल दिन आव, तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत जीतन प्रोग्रामन हंद साज कर मकसद आम लूकन, नौजवान तो तलब इलमन तो ट्रांसपोर्टरन यह ट्रैफिक कानून हवाले जान दिन, युत जन ट्रैफिक हादसन पे रोक लागनस मज आसानी सपदे। इमेजिन करिए कि हम लोग जब दफ्तर में बैठते हैं, चेयरमैन ऑफ डिस्ट्रिक्ट रेड क्रॉस सोसाइटी, रोड सेफ्टी के एस्पेक्ट पे आप लोगों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जैसे मैंने अंदर भी यही कहा कि इट्स नॉट पॉसिबल विदाउट ऑल ऑफ अस एज ए कम्युनिटी, एज ए सोसाइटी, एज ए सारे एडमिनिस्ट्रेशन लोग, जब तक हम लोग साथ नहीं आएंगे, एंड वी विल नॉट, जिस तरीके से हम लोग ड्रग मीनियस को फाइट कर रहे हैं, इसलिए इसी तहत हमें रोड सेफ्टी के रिलेटेड जो डेथ्स और इंजरीज को कम करने के लिए हमने बेसिक रूल्स को फॉलो करने हैं, और उन चीज़ों को अवेयरनेस के लिए एजुकेशन के एस्पेक्ट पे मीडिया का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मैं आप सब लोगों नहीं, ये देखें, जैसे आपने खुद भी देखा है कि इट इज़ अबाउट क्रिएटिंग अवेयरनेस। जो एक्सीडेंट्स होते हैं, इंजरीज होती हैं, तो उसमें जो हम आउटलुक जो हमारा है और आउटरीच जो हमारा है, कि जहाँ पे हम चाहते हैं कि जो स्कूल जो गोइंग चिल्ड्रन हैं, कॉलेजेस में जो लोग बच्चे पढ़ते हैं, इनके थ्रू हम एक मैसेज जो पूरी सोसाइटी को देना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी वैल्यूबल है। अगर आप 2 व्हीलर चलाते हैं, 4 व्हीलर चलाते हैं, या रोड यूज़ कर रहे हैं एज ए पेडेस्ट्रियन, तो रूल्स को फॉलो करें, क्योंकि अगर आप रूल्स को फॉलो नहीं करेंगे तो फिर आगे सिचुएशन कभी कभार इस तरीके से बनती है जहाँ पे एक्सीडेंट हो सकता है, इंजरी हो सकती है, डेथ भी इसमें कभी कभार हो जाती है। तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव कि एज ए सोसाइटी एज सच, कि हमें जो अननेसेसरी जो मैं देखता हूँ कि डेथ्स हो रही हैं बिकॉज ऑफ एक्सीडेंट्स, इसको हम किस तरीके से कम कर पाएँ। तो ऐसे जो प्रोग्राम्स कॉलेजेस में चलते हैं, तो कितना इफेक्ट
نیشنل روڈ سیفٹی حوالہ آز اننت ناگ کس بجبیڑ علاقہ مز بلڈ ڈونیشن کیمپک سانز کرنا آمت یت مز انتظامی کے ذمہ داروں علاوہ ٹرانسپورٹرو نوجوانوں شرکت کر ات موقع پہ یہ کئی لوکو طرف رضاکارانہ پٲٹھۍ پنہ خونک عطیہ پیش کرنا آو تتہ ذمہ داروں طرف ون آمت یہ نیشنل روڈ سیفٹی حوالہ کئی پروگرامن ہند ساز کرنے یت زن عام لوکن تو ٹرانسپورٹرن ٹریفک قانونن حوالہ زان دن یی تتہ یتھن کیمپن ہند تہ ساز کرنے یت زن لوک پنہ خونک عطیہ پیش کرن تو ضرورت وز یہ خون استعمال مز انت انسانی زو ضائع سپدن نش بچاؤ ین ہم نے یہاں پہ 4 مختلف پروگرامز کا جو ہے ارینجمنٹ کیا ہے. پہلا پروگرام جو ہے ہمارا بلڈ ڈونیشن کا جو ہم نے ابھی اناگریٹ کیا, اس میں کافی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی ہے. قریباً 50 سے 60 ڈرائیور حضرات جو ہے انہوں نے رجسٹریشن کی ہے اور اپنا جو خون کا عطیہ دینے کے لیے تیار ہے. بہت ضروری ہے کیونکہ اکثر جو ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, ٹریفک حادثات میں جو لوگ شکار ہو جاتے ہیں, تو لاسٹ میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بلڈ لاس کی وجہ سے بہت سارے پیشنٹس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو اگر ٹائملی اگر بلڈ مل جاتا ہے تو ہو سکتا ہے ہم ایک قیمتی جان بچا سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے پارلمنٹ پروگرام جو ہے وہ فرسٹ ایڈ درنگ ٹنگمرگی ہندو لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے تازہ شین پین پتہ تمام علاقن ہزو وتو پہ انتظامیہ طرف شین تلنے آو, تاہم درنگ علاقہ مز شین پور پٹ تلنے آمت یم کن مقامی لوکن ست اور ین والن سیاحن تہ سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت علاقہ مز وت پہ شین تلنس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. میرا نام عبدالرشید لون ہے جی, میں درنگ کا رہنے والا ہوں. ایکچولی اسی جگہ کا رہنے والے ہیں ہم. یہاں پہ جب 26 جنوری کو سنو فال ہوا تو اس ٹائم پہلے ایک بار مشین یہاں پہ آئی, اس کے بعد برف ہٹانے کے لیے یہاں پہ مشین نہیں آئی. وہ میئر ڈی ایم صاحب سے گزارش کرتے ہیں جو یہاں پہ پرانا برف بھی ہٹایا یہ پڑا ہے وہ بھی ہٹایا نہیں گیا ابھی تک. کم سے کم 15 دن 20 دن ہو گئے تو یہاں پہ کوئی مشین کوئی کچھ نہیں آیا. تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہاں پہ برف ہٹایا جائے گا کہ یہاں پہ چلنے میں بھی آسان ہوتی ہے. آپ خود دیکھ رہے ہو کہ گاڑی میں کتنی پرابلم ہو رہی ہے چلنے میں. چین باندھ کے بھی گاڑی نہیں چڑھ رہی ہے. یہاں پہ کوئی پیشنٹ ہوتا ہے, اس ٹائم بھی میں پیشنٹ لانے جا رہا ہوں, بہت ہی پریشانی ہے. یہاں پہ جو مشین آتی ہے جے سی پی وہ پورا یہ برف مٹ کر دیتا ہے. جہاں پہ زیادہ سلپ ہوتی ہے دبا دیا ہے نیچے, تو اس کی وجہ سے بہت پریشان ہیں ہم. مسئلہ دیکھو آپ, یہ گاڑی چل نہیں پا رہی ہے, دیکھو کتنا نقصان ہو گیا. مجھے 2 گھنٹے ہوئے یہاں پہ موڑ, میں یہاں سے آیا 2 گھنٹے ہوئے مجھے موڑ کرتے ہوئے, وہ بھی نہیں ہوا. پھر جب 2-3 آ گئے مرد, انہوں نے مجھے موڑ کروایا, ایڈمنسٹریشن. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں روڈ صاف کر دو. آج کتنے دن ہوئے پھر بھی روڈ خراب ہے. یہاں پہ جو فیمس واٹر فال وہ یہی پہ پڑتا ہے سامنے. آج برف کو بہت دن ہوئے پڑے ہوئے, لیکن یہاں پہ کوئی ایڈمنسٹریشن نہیں آئی, نہ ہی یہاں پہ برف اٹھائی گئی نہ کچھ. ہمیں بہت ہی مشکل ہو رہی ہے. اگر کوئی گجر بستی گلشن پور ترالس مز آز انتظامیہ طرف تقریبی ساز کرنا آمت یت مز محکمہ R&B کے ذمہ داروں DDC ممبر عارفل منظور احمد گنائی تو مقامی لوکو شرکت کر. ات موقع پہ یہ ممبر موصوفن 6 کروڑ رپین ہند لاگت سے تعمیر سپدن واجنہ سڑکہ 10 تل تجہ مقامی لوکو طرف خوشی ہند اظہار کرنا آمت. یل زن ممبر موصوفن وون یہ سڑک تعمیر سپدن ست گجر بستی گلشن پور کن لوکن سٹھی راحت وات تجہ ارپل تحصیلس مز عام لوکن راحت واتن حوالہ کئی کام اتھس مز نن آمچ یت زن عام لوکن مزید مشکل ویترن پین. 30 سال کا جو سپنا تھا میرے گجر بستی گلشن پورہ کا جو سپنا تھا, آج ہم نے اس کو کمپلیٹ کیا ہے. وہ آج ہم لوگوں کے سامنے آج اس روڈ کی اناگریشن ہم نے کی ہے. اس سے پہلے لام گٹنگو کا جو اپ گریڈیشن کی بات چلی تھی تو وہ آپ نے دیکھا کہ اس پہ بھی کام شروع ہے. اور اس کے ساتھ 30 سال کی ڈیمانڈ تھی پاور ریسیونگ اسٹیشن عارفل میں, وہ آپ نے دیکھا کہ ہینڈ اوور ٹیک اوور ہے, لوگ آج بجلی چل رہی ہیں. اور اس کے بعد جو ایک بڑا ایک سپنا ہے گٹنگو برج کا, تو میں آپ کو آج پورا وشواس دیتا ہوں جو لوگ 4 بجے کے بعد پتہ نہیں کسی نشے کے حالت میں یہ لکھتے ہیں کہ الجی صاحب. یاری پورہ کولگامس مز آز CRPF طرف مفت طبی کیمپک ساز کرنا آمت یت مز ماہر ڈاکٹرن ہز خدمت حاصل کرنا آمز. کیمپس دوران یہ لوکن ہند مفت طبی جانچ کرنا آو تجہ لوکن مز مفت دوا تہ بٲگرن آمت.
یل زن ذمدارو طرف ون آو یتھن کیمپن ہند سانز روز برو کن تہ جاری یت زن دور دراز علاقن مز روزن والن غریب لوکن راحت واتہ. محمد روزن ٹینشن دونوں ڈلا تو مطلب باسا یور تکلیف موجود یتن کہ یتن یہ کمپ پہ سی آر پی ایف امہ کمپ مطلب آئے یہ بوزت کہ یتن عام لکن گھس سہولیت تو دوا تہ بنان فری دان اتھی تو تمہ موجود آئے یور تو یہ جگہ ہر جگہ گوس سہولیت گھن دستیاب اگر گام گام تہ گھے سارے خاطر روزان رتر. علامت خان یاری پورہ سے ہوں, تعلق رکھتا ہوں. میں بہت شکر گزار ہوں 18 بٹالین CRPF کلگام کا جو انہوں نے یہاں پہ ایک بڑا انیشیٹو اٹھایا ہے. یہاں پہ فری میڈیکل کیمپ غریبوں کے لیے, مسکینوں کے لیے یہاں پہ ایک اچھی فیسلٹی یہاں پہ انہوں نے پرووائڈ کی. یہاں پہ اچھے فزیشینس ابھی اویلیبل ہیں. تو یہاں پہ میں چاہتا ہوں کہ لوگ یہاں پہ آئے, زیادہ سے زیادہ لوگ آئے یہاں پہ فائدہ اٹھائے ان سب چیزوں کا. ٹھیک ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ مطلب انتظامیہ سے بھی یہ بھی چاہتا ہوں کہ ہر جگہ پردھان منتری وشوکرما سکیم تحت آج سکل ڈیولپمنٹ محکمہ طرف گورنمنٹ وومین انڈسٹریل انسٹیٹیوٹ سرنکوٹس مز تربیتی پروگرام سانز کرنا آمت یت مز محکمہ کے ذمہ تو مقامی نوجوانوں شرکت کر. ات موقع پہ یہ ڈائریکٹر موصوفن پروگرامس دس تل تت ال پل 3 نوجوان کورین تو لڑکن سم ہچن یل زن پروگرامس مز شرکت کرن والو نوجوانوں طرف خوشی ہند اظہار کران ون آو یتھن پروگرامن ہند سانز کرنے ست ہکن تم تہ ان ژور زینس قابل سپدت. میں ITI سورن کوٹ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور ساتھ ساتھ میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن پونچھ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اس سے کافی فائدے ملتے ہیں. یہاں پہ ٹریننگ دی جاتی ہے, ہم آلریڈی ٹریڈ بھی ہیں لیکن اس سے ٹریننگ میں اضافہ ہوتا ہے. کافی فائدے ہوتے ہیں. ہم سلائی مشین سے اپنی روزگار چلاتے ہیں اور اس سے لوگوں کو بھی فائدہ پہنچتا ہے, ہمیں بھی فائدہ پہنچتا ہے. یہ سرکار کا اور ایڈمنسٹریشن کا میں بہت بہت شکریہ ادا کروں. تو میں بہار سے ہوں. تو آپ کو پتہ ہے جیسے آج کل بے روزگاری بہت زیادہ ہے, تو آج ہم یہاں پہ آئے ہیں. ITI PM وشوکرما کا یہ ٹریننگ ہے, تو ہم یہ کام کر رہے ہیں. یا بہت فائدہ ہے, جیسے کہ ہم کام کر رہے ہیں, بوٹیک کھول سکتے ہیں کل کچھ بھی, تو یہ 1 لاکھ کا لون بھی مل رہا ہے ہمیں. تو اس سے مطلب کوئی انٹرسٹ نہیں ہے یا پھر کوئی گارنٹر نہیں چاہیے گا. تو یہ مودی کا بہت بڑا وہ شکریہ PM مودی کا. ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر پلاننگ اینڈ مارکیٹنگ کپوار طرف آج فروٹ منڈی ہندوارس مز آتم نربر بھارت ابھیانس تحت زانکاری پروگرام سانز کرنا آمت یت مز ڈائریکٹر موصوفس علاوہ محکمہ کے دویمو ذمہ داروں باغ والو تو نوجوانوں شرکت کر. ات موقع پہ یہ تقریب مز موجود لوکن مختلف سکیمن حوالہ زان دن آئے. تت ذمہ داروں طرف ون آمت یتھن پروگرامن ہند سانز کرن مقصد لوکن یہ سکیمن حوالہ مکمل زان دن یت زن تم یمن سکیمن ہند آسانی سان فائدہ تلت ہیکن. کپوارس بڑا اصل چیز ڈیڈیکیٹڈ ریسورس آج کا یہ جو 1 دن کا اویئرنیس پروگرام جو کہ فروٹ منڈی ہندوارہ میں ہم نے انعقاد کیا تھا, جو PM پردھان منتری فارمر آف مائکرو فوڈ پروسیسنگ انٹرپرائز اسکیم پہ ایکسکلوسیولی تھا, جس میں ہم نے فوڈ گروورس اور ٹریڈرس اور جو بھی انمپلائڈ یوتھ ہے ان کو اویئرنیس دی PM پردھان منتری فارمر آف مائکرو فوڈ پروسیسنگ انٹرپرائز کے بارے میں, جو ODOP ونڈرس آف ون پروڈکٹ جو اسکیم ہے. تو اس میں جو بھی انمپلائڈ کینڈیڈیٹ ہے وہ ہمارے پاس آ سکتا ہے, وہ ایک یونٹ سروس کر سکتا ہے. اٹس اے بیک اینڈ سبسڈی 35% سبسڈی ہے اس میں. اگر کوئی بندہ 10 لاکھ روپیز لون لیتا ہے اس کو 7 لاکھ روپیز ریپے کرنے ہیں, 3 لاکھ روپیز اس کو سبسڈی ہے اس میں. ناظرین اتھ ووت خبر نامہ ان تہ سپد بیٚیہِ تہِ ملاقات.